बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहर्रम का महीना शुरू हो चुका है। क्या वाकई मुहर्रम में नया लिबास पहनना, गोश्त खाना, मछली खाना, मेहंदी लगाना और निकाह करना हराम है? मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और मेरे मोहतरम इस्लामी भाइयों, मुहर्रम उल हराम का महीना शुरू होते ही जैसे ही मुहर्रम उल हराम का महीना आता है, सोशल मीडिया पर, व्हाट्सएप ग्रुप्स में और बाज़ मस्जिदों में ऐसी बातें गर्दिश करने लगती हैं कि मुहर्रम में नया लिबास पहनना हराम है, मुहर्रम में गोश्त खाना नहीं चाहिए, मछली खाना मना है, मेहंदी लगाना गुनाह है, निकाह करना जायज नहीं। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और मेरे मोहतरम इस्लामी भाइयों, लेकिन सवाल ये है, क्या वाकई इस्लाम ने ये सब चीजें हराम करार दी हैं? क्या कुरान करीम में इसका कोई हुक्म मौजूद है? क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा फरमाया है, या फिर ये सिर्फ मुआशरे में फैलाई हुई गलत फहमियां है? आज इस वीडियो में हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में बताएंगे कि मुहर्रम उल हराम की असल हकीकत क्या है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहादत का मुकाम क्या था और एक मुसलमान को इस महीने में क्या करना चाहिए। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। हम आपको वो अहम अमल भी बताएंगे जो यौम अशूरा के दिन 1 साल के गुनाहों की माफी का सबब बनता है। सबसे पहले, क्या मुहर्रम गम और नहुसत का महीना है? मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, सबसे पहले एक अहम बात समझ लीजिए। मुहर्रम उल हराम इस्लाम के 4 हुर्मत वाले महीनों में से एक महीना है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है कि बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के नजदीक 12 है, इनमें से 4 हुर्मत वाले हैं। मुहर्रम इन्हीं 4 अजमत वाले महीनों में शामिल है। लिहाजा मुहर्रम कोई मनहूस महीना नहीं, बल्कि बरकतों, रहमतों और इबादत का महीना है। बाज लोग कहते हैं कि इस महीने में हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हुए थे, इसलिए ये महीना गम और नहुसत का महीना बन गया है। ये बात दुरुस्त नहीं, क्योंकि अगर किसी बुजुर्ग या अजीम शख्सियत की शहादत की वजह से कोई दिन या महीना मनहूस हो जाता तो इस्लामी तारीख में बेशुमार सहाबा कराम है, तबा ताबईन है, औलिया अल्लाह है जो शहीद हुए हैं। फिर तो पूरा साल ही गम के दिनों में तकसीम हो जाता है। इसलिए किसी की शहादत की वजह से कोई महीना मनहूस नहीं होता। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, ये भी हकीकत है कि करबला का वाक़या इस्लामी तहरीक का इंतहाई दर्दनाक वाक़या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे जन्नती नौजवानों के सरदार हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु और आपके अहले बैत पर जो उन्होंने जुल्म ढाई, वो तारीख का एक दिल दहला देने वाला वाक़या है। करबला की सरजमीन पर 3 दिन के प्यासे नन्हे बच्चों की तड़प, अहले बैत की कुर्बानियां और फिर इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की अजीम शहादत, ये सब सुनकर हर मुसलमान का दिल गमज़दा हो जाता है। अगर किसी की आंख से आंसू निकल आए तो ये मोहब्बत अहले बैत की अलामत है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद अपने नवासे यानी कि अपने नवासों हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु से बेहद मोहब्बत फरमाया करते थे। इसलिए वाक़या करबला को सुनाना, अपने औलाद को इससे आगाह करना एक अहम दीनी जिम्मेदारी है। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और मेरे मोहतरम इस्लामी भाइयों, गमे हुसैन का मतलब ये नहीं कि इंसान शरीयत की हद को तोड़ दे। बाज लोग मातम करते हैं, अपने सीने पीटते हैं, अपने चेहरे पर तमाचे मारते हैं, अपने कपड़े फाड़ देते हैं, अपने जिस्म को जख्मी करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी चीजों से मना फरमाया है। अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स
ہم اس سے نہیں جو رخسار پیٹے، گریبان پھاڑے اور جہلیت کی پکار لگائے۔ لہذا غم منانا اور محبت اہل بیت اپنی جگہ، لیکن شریعت کے خلاف کام کرنا ناجائز نہیں۔ شریعت کے خلاف کام کرنا جائز نہیں۔ اگر آپ شریعت کے خلاف چلتے ہیں، اس کے خلاف کام کرتے ہیں تو وہ غلط بات ہے۔ میری پیاری اسلامی بہن اور میرے محترم اسلامی بھائیوں، اب آتے ہیں ان غلط فہمیوں کی طرف جو عام طور پر پھیلائی جاتی ہے۔ سب سے پہلے، کیا محرم میں نیا لباس پہننا حرام ہے؟ ہرگز نہیں۔ قرآن و حدیث میں ایسی کوئی بات موجود نہیں۔ اگر کسی کے پاس نیا لباس ہے تو وہ پہن سکتا ہے۔ یہ کہنا کہ محرم میں نئے کپڑے پہنا گناہ ہے، یہ بے بنیاد بات ہے۔ اب دوسرے سوال کی طرف، کیا گوشت کھانا، مچھلی کھانا منع ہے؟ بعض علاقوں میں یہ مشہور ہے کہ محرم میں گوشت یا مچھلی نہیں کھانی چاہیے۔ یہ بھی غلط تصور ہے۔ اللہ تعالیٰ نے گوشت کو حلال قرار دیا ہے، اور جو چیز اللہ تعالیٰ نے حلال کر دی ہو اسے کوئی انسان حرام نہیں کر سکتا۔ لہذا محرم میں گوشت کھانا بھی جائز ہے اور مچھلی کھانا بھی جائز ہے۔ اسی طرح بعض لوگ کہتے ہیں کہ محرم میں مہندی لگانا جائز نہیں، نکاح نہیں ہو سکتا، شادی نہیں کر سکتے۔ یہ تمام باتیں بھی شریعت سے ثابت نہیں۔ اسلام میں نکاح ایک نیکی ہے اور محرم میں نکاح کرنے کی کوئی ممانعت موجود نہیں۔ اسی طرح مہندی لگانا بھی جائز ہے۔ لہٰذا ان غلط رسموں اور تہمتوں سے بچے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہمیں باتیں بتائی ہیں ان پر عمل کرے۔ میری پیارے اسلامی بہنوں اور میرے محترم اسلامی بھائیوں، محرم کی اصل ہمت یعنی کہ اہمیت اس کی عبادت میں ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا رمضان کے بعد سب سے افضل روزے اللہ کے مہینے محرم کے روزے ہیں۔ سوچے، رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت محرم کے روزوں کی ہے۔ پھر خاص طور پر یوم عاشوراء یعنی 10 محرم کے روزے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے امید ہے کہ جو انسان یوم عاشوراء یعنی کہ 10 محرم کا روزہ رکھے اس کے 1 سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ سبحان اللہ، کتنی عظیم فضیلت ہے۔ اس لیے ہمیں یوم عاشوراء کے روزے کا خاص اہتمام کرنا چاہیے۔ کربلا ہمیں صرف غم نہیں دیتا، کربلا ہمیں ایک عظیم پیغام دیتا ہے کہ باطل کے سامنے ڈٹ جانا، باطل کے سامنے ڈٹ جانے کا پیغام دیتا ہے، حق کے لیے قربانی دینے کا پیغام دیتا ہے، صبر، استقامت اور اللہ پر بھروسہ رکھنے کا پیغام دیتا ہے۔ امام حسین علیہ السلام نے دنیا کو سکھایا کہ حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہو، نماز نہیں چھوڑنی۔ تلواروں کے سائے میں بھی سجدہ آپ کا مضبوط رہا، آپ نے سجدہ ترک نہیں کیا، سجدے کو نہیں چھوڑا۔ پیاس اور مصیبتوں میں بھی اللہ سے تعلق مضبوط رکھنا، یہی کربلا کا اصل پیغام ہے۔ آج کی گفتگو کا خلاصہ یہی ہے کہ محرم الحرام حرمت اور برکت والا مہینہ ہے، اسے منحوس یا صرف غم کا مہینہ کہنا درست نہیں۔ امام حسین علیہ السلام کی شہادت پر غم کرنا اور انسو بہانا محبت اہل بیت کی علامت ہے۔ ماتم کرنا، سینہ پیٹنا، گریبان چاک کرنا، یہ سب ناجائز ہے۔ نیا لباس پہننا، گوشت کھانا، مچھلی کھانا، مہندی لگانا، یہاں تک کہ نکاح کرنا، یہ سب جائز ہے۔ یوم عاشوراء کا روزہ 1 سال کے گناہوں کی معافی کا سبب بنتا ہے۔ واقعہ کربلا سب سے بڑا سبق نماز اور سبق اور حق پر ثابت قدم رہنے کا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت امام حسین علیہ السلام کی سچی محبت عطا فرمائے اور ان کے نقشے قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔